बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, मिनहास समेत 4 दोस्त जिनका ताल्लुक पाकिस्तान के सूबे पंजाब के शहर फैसलाबाद से होता है। चारों बचपन के दोस्त होते हैं, बचपन साथ पढ़ा होता है। चारों इस बात का फैसला करते हैं कि जनाब बरतानिया चलते हैं स्टूडेंट वीज़े पर, वहाँ जाकर पढ़ेंगे भी, जॉब भी करेंगे, ज़्यादा कमाएँगे और वहीं अपनी नई ज़िंदगी का आगाज़ करेंगे। मिन्हास का ज़िक्र मैंने इसलिए किया है क्योंकि ये पूरी कहानी मिन्हास पर डिपेंड करती है। कैसे ये चारों दोस्त बरतानिया जाते हैं, बरतानिया जाने के बाद 3 दोस्त अलग हो जाते हैं और ये मिन्हास के खिलाफ बाकायदा एक साजिश बुनते हैं, एक फैसला करते हैं और उस फैसले के तहत मिन्हास को बरतानिया से बाकायदा तौर पर डिपोर्ट करा देते हैं। और ये वाक़या आप सुनेंगे ना, तो यकीन जानिए आपको वो गाना याद आ जाएगा कि दुश्मन ना करे दोस्त ने वो काम किया है। और एक और गाना है ना कि अपने ही गिराते हैं नशेमन पर बिजलियां। तो इस वाक़ये को आपने आखिर तक ज़रूर सुनना है। और अगर अल्लाह ना करे आपके साथ इस तरह का वाक़या रूनुमा हुआ है तो कमेंट सेक्शन में अपने एक्सपीरियंस को शेयर ज़रूर करना है। जनाब, मैंने ज़िक्र किया मिनाज समेत 4 दोस्त ये बरतानिया चले जाते हैं। चारों स्टूडेंट वीज़े पर होते हैं। वहाँ पर जाके 20 घंटे काम कर रहे होते हैं। आपको पता है कि आधा टाइम दिया जाता है स्टूडेंट्स को काम करने के लिए, पैसे भी बहुत कम होते हैं। बड़ी मुश्किल से ज़िंदगी गुज़ार होते हैं। चारों एक ही फ्लैट के अंदर रहते हैं। चारों को एक-दूसरे की जॉब्स का भी पता होता है। लेकिन मिन्हास का इन तीनों के अलावा एक और सर्कल बन जाता है, अपनी जॉब की वजह से, दीगर मामलात की वजह से। और बरतानिया में आपको पता है कि जनाब मशवरा देने वालों की कमी नहीं है। आपको ऐसे-ऐसे पाकिस्तानी कम्युनिटी में लोग मिलेंगे जो आपको ऐसे-ऐसे मशवरे देंगे कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी में उन मशवरों पर अमल नहीं किया होगा, लेकिन आपको मशवरे देंगे कि आपकी ज़िंदगी बेहतर हो जाए। तो भाई सुनिएगा सबकी, करेगा वो जो आपको बेहतर लगता है। मिन्हास से ये गलती हो गई भाई। मिन्हास के साथ क्या होता है, मिन्हास को कुछ लोग मशवरा देते हैं कि यार तुम बड़ी कस्मा पुरसी की ज़िंदगी गुज़ार रहे हो, तुमने यहाँ पर सेमेस्टर की फ़ीस भी भरनी है, तुमने घर भी चलाना है, तुम्हारे दोस्त तो अच्छी तालीम हासिल कर लेंगे, आज नहीं तो कल अच्छी पोस्टों पर लग जाएँगे, तुम पढ़ने में भी अच्छे नहीं हो, तुम्हारी 20 घंटे भी मुश्किल हो रहे हैं, तुम पाकिस्तान पैसे क्या भेजोगे? अच्छा, जो तुम्हारे 3 दोस्त हैं, इनके घर वालों का जो बैकग्राउंड है ना, वो भी स्ट्रॉन्ग है, तुम्हारा फाइनेंशियली इतना ज़्यादा बैकग्राउंड स्ट्रॉन्ग नहीं है, तुम एक काम करो, सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल कर दो। असाइलम ले लो। जब ऐसी असाइलम लोगे, तुम्हें हर चीज़ आसानी से मिलना शुरू हो जाएगी, तुम्हें काम करने का भी इख्तियार मिल जाएगा और उन तीनों से तुम बहुत आगे निकल जाओगे। जो तुम स्टडीज़ कर रहे हो, वो करते रहना। आपको पता है बरतानिया में बहुत सारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स वहाँ पर जाके सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल कर देते हैं और मिन्हास ने भी ये गलती कर दी। उन लोगों के मशवरे पर आके इसने बरतानिया के अंदर सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल कर दी। अपने 3 दोस्तों को बताया नहीं। उसके बाद ये 20 घंटे से 40 घंटे पर काम करने पर आ गया। ये सुबह की भी शिफ्ट करता है, शाम की भी शिफ्ट करता, कभी-कभी रात की भी शिफ्ट कर रहा होता। यानी दोनों हाथों से इसने पैसा कमाना शुरू कर दिया था और उसको लगा कि यार ये जो 3 दोस्त हैं, ये इसको सही मशवरे नहीं देते। इसका सर्कल वो अच्छा है जहाँ से उसको ये मशवरा मिला था कि भाई तुम सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल कर दो। लेकिन अभी इसने सिर्फ एप्लीकेशन दायर की थी, इसका फैसला नहीं हुआ था, इसकी हियरिंग नहीं हुई थी, तमाम चीज़ें नहीं आई थी। वक़्त चलता गया, ये काम करता गया, दोनों हाथ से पैसे कमाने लगा। बाकी जो 3 दोस्त थे, क्योंकि सारे तो एक घर के अंदर रह रहे थे, एक ही फ्लैट के अंदर रह रहे थे और इन चारों में से जो एक बंदा है ना, जिसने ये सारा काम किया या उनमें से शामिल था, उसने पूरा वाक़या बयान किया। क्योंकि आपको नदामत होती है भाई, आपको पशेमानी होती है कि आपने अपने ही दोस्त के साथ इस तरह का सलूक किया कि आज वो पाकिस्तान के अंदर बैठा हुआ है, उसको डिपोर्ट बाकायदा कर दिया गया। आप सुनते जाइएगा हुआ क्या। इन तीनों दोस्तों को ये खलना शुरू हो गया कि क्यों यार ये मिन्हास हमारा जो चौथा साथी है, ये आया हमारे साथ था, इसको काम करने का इख्तियार भी मिल गया, ये डबल-डबल शिफ्टें भी कर रहा है, सुबह भी काम कर रहा है, शाम भी काम कर रहा है, दोनों हाथों से पैसा कमा रहा है। हम बड़ी मुश्किल से 20 घंटे काम करते हैं, लोग 20 घंटे भी काम नहीं करवाते, कोई 18 घंटे करा रहा है, कोई 16 घंटे करा रहा है, हमें जो यूनिवर्सिटी की फ़ीस है सेमेस्टर की, वो देना मुश्किल हो रही है। तो आपको पता है जलन, हसद, जेलसी आना शुरू हो जाती है। इन्होंने क्या किया, उससे पूछा कि भाई तूने करा क्या है, ज़रा ये बता दे। तो ये बता देता है कि यार मैंने सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल की है। अच्छा, मीनवाइल इसकी हियरिंग आ जाती है। जब हियरिंग आती है तो ऑब्वियसली आपको पता है कि झूठा केस होता है, बेबुनियाद केस होता है, किसी के कहने पर बनाया गया होता है, वो केस रिजेक्ट हो जाता है। फिर ये केस को ज़ाहिर सी बात है आगे चैलेंज करता है, वहाँ भी रिजेक्ट हो जाता है। फिर ये आगे और अपील करता है, यानी 3 अपीलें करता है, तीनों अपीलें उसकी रिजेक्ट हो जाती हैं। उसके बाद इसको 1 महीने का वक़्त दिया जाता है कि आप बरतानिया छोड़ दीजिए, अदरवाइज़ आपको हम पकड़ेंगे, गिरफ्तार करेंगे और डिपोर्ट कर देंगे। ये जनाब बरतानिया नहीं छोड़ता। ये उन्हीं लोगों के मशवरे पर चल रहा होता है। कहते हैं कि जनाब कोई नहीं करता यार डिपोर्ट वगैरह, बहुत सारे मामलात होते हैं, जैसे डिपोर्ट करने लगे तुम इंसानी हुकूक का मामला कर देना। ये अपना काम करता रहता है। मीनवाइल ये जो 3 दोस्त होते हैं, इनकी जेलसी, हसद काफ़ी ज़्यादा बढ़ने लग जाता है क्योंकि इसके हाथ में पैसा बहुत आ चुका होता है, जॉब्स कर के। एक दिन ये चारों खाना खाने के लिए जाते हैं
اور یہ جو تین ہوتا ہے نا، یہ ان سے پوچھتے ہیں منہاج سے کہ بھائی تو یہ بتا کہ تو نے کیا کیا ہے. وہ بتا دیتا ہے میں نے سیاسی پناہ کی درخواست داخل کی ہے لیکن میری ریجیکٹ ہو گئی ہے اور ابھی فی الحال چل رہا ہے معاملہ. مجھے انہوں نے کہا کہ برطانیہ چھوڑ دیں لیکن میری جاب اچھی لگی ہوئی ہے, ہو سکتا ہے مجھے اسپانسر کر دیا جائے, یا اللہ نہ کرے کبھی کوئی معاملہ ہوگا تو میں انسانی حقوق کا معاملہ اس کا وہ والا کارڈ کھیل دوں گا. اچھا, اب ہوتا کیا ہے, تینوں دوستوں کو اس کی ایک کمزوری پتہ چل جاتی ہے. اچھا, یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ تو میرے اپنے دوست ہیں, آج کے نہیں اسکول کے زمانے کے دوست ہیں, مطلب یہ مجھ سے کیوں جیلسی لے کر آئیں گے, کیوں مجھ سے حسد لے کر آئیں گے, کیوں مجھ سے اس طرح کا سلوک کریں گے کہ یار یہ مجھے ہی میرے خلاف کمپلین کر دیں. اب ہوتا یہ ہے کہ یہ تینوں اس سے کبھی کبھی پیسے مانگنا شروع کر دیتے ہیں. کبھی بھائی 50 پاؤنڈ دے دے, 100 پاؤنڈ دے دے, ہمارے ساتھ مشکل ہے, ہمیں فیس جمع کرنی ہے, اتنے پیسے دے دے, اتنے پیسے دے دے. اچھا, یہ بیچارہ دے بھی دیا کرتا تھا, اس کے ہاتھ میں پیسے ہوتے تھے تو یہ ان لوگوں کو پیسے دے دیا کرتا تھا. لیکن جب یہ پیسے کی واپسی کا تقاضا کرتا تھا تب وہ لوگ آگے سے اس کو کہتے تھے کہ بھائی ابھی تو ہمارے پاس نہیں ہے, اور سوچ تو غیر قانونی طریقے سے رہ رہا ہے, کسی نے تیری کمپلین کر دی تو تیرے ساتھ کیا ہوگا, ہم ہی بچائیں گے تجھے, ہم ہی آسرا دیں گے, ہم ہی اپنے گھر میں رکھیں گے, اگر تو باہر جائے گا تو اکیلے کیسے رہے گا, کیونکہ تیرے پاس پیپر ہے نہیں, تمہاری تو ڈیپوٹیشن لگ چکی ہے, کوئی تمہیں گھر دے گا نہیں. اچھا, یہ بھی کہہ رہا ہے چلو یار ٹھیک ہے, دوست ہیں, دوست یار چلتے رہتے ہیں, معاملہ چلتا رہتا ہے. یہ معاملہ آہستہ آہستہ آگے بڑھتا گیا. اچھا, ادھار کے پیسے کافی زیادہ بڑھنے لگ گئے, اور یہ ادھار نہیں تھا, یہ اس سے باقاعدہ طور پر اس راز کو راز رکھنے کے پیسے مانگ رہے تھے, جو کہ اس بیچارے بچے کو سمجھ نہیں آ رہا تھا, جو کہ اس نے غلط کیا. میں یہ نہیں کہوں گا کہ اس نے صحیح کیا, اس نے لوگوں کے بہکاوے میں آ کے ایک غلط کیس فائل کیا, جھوٹا کیس فائل کیا, اور اس کی سزا اس کو ہونی چاہیے تھی, اور بعد میں اس کو سزا ملی. لیکن کس طریقے سے ملی؟ ایک وقت ایسا آتا ہے کہ یہ غالباً شاید صبح کی شفٹ کر آیا ہوتا ہے, شام کی شفٹ کر آیا ہوتا ہے, اور اس کیونکہ پیسے کمانے کی بھوک انسان کی بڑھ جاتی ہے, اس کو دوبارہ سے صبح 6 بجے جانا ہوتا ہے, تو یہ سو رہا ہوتا ہے. ان تینوں میں سے ایک بندہ باقاعدہ طور پر کمپلین کر دیتا ہے کہ ہمارے گھر کے اندر ایک ایسا الیگل بندہ رہ رہا ہے, کیونکہ برطانیہ میں جب بھی آپ کسی کی کمپلین اس طرح سے کر رہے ہوتے ہیں تو ہو سکتا ہے اس کے انسینٹیو وغیرہ ملتے ہوں گے, یا انسینٹیو کا ایک لالچ ملا ہوگا. اس نے کہا ہوگا کہ بھائی ہم بتائیں گے تو ہو سکتا ہے ہمیں انسینٹیو ملے, غالباً شاید ملا نہیں ملا مجھے نہیں پتا. لیکن ان تینوں میں سے ایک بندے نے اس کی کمپلین کر دی. تمام لوگ آئے, جو اتھارٹیز ہوتی ہیں, انہوں نے آ کے سب کے پاسپورٹ وغیرہ, قوائف وغیرہ چیک کرنے شروع کیے. تینوں کے تو قوائف موجود تھے, چوتھے کا قوائف موجود نہیں تھا, ان کے پاس ڈاکومنٹ نہیں تھے. اس کو پکڑا گیا, اس کو جیل میں ڈالا گیا, کچھ عرصے تک جیل میں رکھا گیا, اور اس کے بعد اس کو پھر باقاعدہ طور پر ڈیپورٹ کر دیا گیا. فیصل آباد سے تعلق تھا, واپس ڈیپورٹ ہو گیا. اللہ اللہ خیر سے اللہ. ان تینوں میں سے تینوں کو پتا تھا کہ ان تینوں میں سے کسی نے ایک حرکت کی ہے, لیکن سب خاموش بیٹھے ہوئے تھے. جس نے حرکت کی تھی اس نے باقی دو کو نہیں بتایا تھا, دونوں کو سب ایک دوسرے پر شک کی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے. لیکن آخر میں ان کو یہ اندازہ ہو گیا تھا کہ ہم تینوں میں سے کسی نے یہ حرکت کی ہے, لیکن تینوں کا انجام کیا ہوا. آپ یہ دیکھیے کہ تینوں کے ساتھ بھی اس طرح کے معاملات ہوئے, اس طرح کی چیزیں ہوئیں, یہ ایک ایسے مسئلے کے اندر پھنس گئے. انہوں نے غلط طریقے سے کام کرنا شروع کیا, انہوں نے 20 گھنٹے, کیونکہ اوبویسلی جب آپ کو جیلسی کسی چیز سے ہوتی ہے نا, بھائی وہ پیسے زیادہ کما رہا ہے, آپ کو اس سے جیلسی ہوئی تو آپ کوشش کرو کہ مجھ سے زیادہ پیسہ کماؤ. انہوں نے بھی غیر قانونی طریقے سے پیسہ کمانے کی کوشش کی, ان کی بھی کسی نہ کسی نے کمپلین کی, اور یہ تینوں بھی پھر ڈپورٹیشن کے معاملات چل رہے ہیں. اور ان میں سے جو ایک بندہ ہے نا, اس نے پورا یہ واقعہ بیان کیا, اور اس نے کہا کہ آج جس وقت سے ہم گزر رہے ہیں, جس دور سے ہم گزر رہے ہیں, جس چیزوں سے ہم گزر رہے ہیں, غالباً شاید یہ وہ کرما ہے, کیونکہ ہم نے اپنے دوست کے پیسے بھی لیے, کافی عرصے تک اس سے پیسے لیتے رہے, اس کی کمپلین بھی کر دی, اس کو پاکستان ڈیپورٹ بھی کرا دیا. ہم چاروں ساتھ دوست تھے, لیکن کہتے ہیں نا جب شیطانیت آپ کے ذہن میں آتی ہے, جب آپ کے ذہن کے اندر اس طرح کی خباثت آ جاتی ہے, تو آپ دوسروں کے لیے گڑھا کھودتے ہیں. میں یہ نہیں کہوں گا کہ بھائی مناس نے صحیح کیا, کیونکہ اوبویسلی اس نے ایک غلط طریقہ کار اپنا, ہمیشہ کوشش کیجیے گا. اور برطانیہ کے اندر اس وقت جو صورتحال بن گئی ہے, آپ کو پتہ ہے برطانیہ کے اندر سیاسی پناہ کی درخواست داخل کرنے والے سب سے پہلے نمبر پر پاکستانی. سال 2025 کی بات بتا رہا ہوں میں, اعداد و شمار 10,500 کے قریب لوگ ہیں جنہوں نے سیاسی پناہ کی درخواست برطانیہ کے اندر جمع کرائی ہے, اور وہ پاکستانی ہیں. 85,000 میں سے سب سے زیادہ, اور اس میں بڑی تعداد اسٹوڈنٹس کی ہے. کیا کر رہے ہوتے ہیں, یہی کام کرو, کسی نے مشورہ دیا. اب یہ وہ کہانیاں ہوتی ہیں جس سے ہمیں سبق سیکھنا ہوتا ہے, یہ وہ واقعات ہوتے ہیں جس سے ہمیں سبق سیکھنا ہوتا ہے. اور میری ہمیشہ کوشش ہوتی ہے کہ برطانیہ میں جو بھی پاکستانی ہیں, جو بھی پاکستانی کمیونٹی ہے, ان کے ساتھ کوئی واقعہ پیش آیا, کوئی ایسی چیز پیش آئے جس سے ان کو لگتا ہے کہ یار آنے والوں کے لیے کچھ آسانی پیدا ہو, یا کم سے کم وہ سبق سیکھ سکیں. کہتے ہیں بہترین سبق وہ ہوتا ہے جو آپ کو اسکول کے اندر ٹیچر سکھاتا ہے, وہ بھی نہیں ہوتا. آپ کے جو والدین سکھاتے ہیں وہ بھی بہترین سبق نہیں ہوتا. جو آپ کو حالات اور وقت سبق سکھاتے ہیں, وہ سبق سب سے بہترین ہوتا ہے.
تو آپ اگر کوئی واقعہ شیئر کرنا چاہیں کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی، صحت رہی، آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.